घटिया लोग घटिया काम करने पे उतर आए हैं। इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी जो अभी तक जेल में कैद हैं, जो जेल की मुसीबतें, तकलीफ़ें, सोबतें बर्दाश्त कर रही हैं, उनके हवाले से एक दफ़ा फिर घटिया इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। कॉलम जो है वो पब्लिश किए जा रहे हैं, उनके हवाले से चीज़ें लिखी जा रही हैं। अब ये आर्टिकल जो लिखे जा रहे हैं, ये लिखने वाले कौन हैं? पहले तो मैं आपको इसकी हकीकत बताता हूँ कि ये बुशरा तस्कीन नामी खातून कौन है, इसका ताल्लुक़ क्या है, किस जमात से ताल्लुक़ है, और फिर जब इसकी हकीकत सामने आई तो अपना अकाउंट डीएक्टिवेट कर देती है। ये आपको बताते हैं। और आर्टिकल में क्या चीज़ें पब्लिश की जाती हैं कि जो बुशरा बीबी थी, जो खोपड़ी होती है उसको छत पे रखती हैं, ये जादू करवाती हैं, इसका गोश्त होता है, इसके चक्कर लगवाए जाते हैं। मतलब ऐसी बातें जो हवाई बातें होती हैं या जो ड्रामों में की जाती हैं, वो बातें लिखी जाती हैं। और फिर कहा जाता है कि वो काला जादू करती हैं, इमरान खान को अपने जादू में काबू करती हैं। मतलब ये कैसी नॉनसेंस बातें ये लिखते हैं। खैर, इस पर मैं बात करता हूँ, लेकिन ये बातें क्यों की जा रही हैं? सबसे अहम ये है कि ऐन उस वक्त जब 27वीं आईनी तरमीम होती है, ऐन उस वक्त जब फील्ड मार्शल इस्तिस्ना हासिल करते हैं, जब वो अपनी मुद्दत मुलाजमत में 5 साल का इजाफा करते हैं, ऐन उस वक्त जब जजेस रिज़ाइन करते हैं, ऐन उस वक्त जब अदलिया की कोई साख नहीं है, ऐन उस वक्त जब सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस इस्तीफ़ा देते हैं, हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार इजाज़ इसहाक आज इस्तीफ़ा देते हैं, लाहौर हाई कोर्ट के जज इस्तीफ़ा देते हैं, ऐन उस वक्त इस तरह का आर्टिकल पब्लिश करवाया जाता है। इसकी रीज़न क्या है ये आपको बताते हैं। और आज वज़ीर आला सुहेल अफरीदी जो थे वो दीर पहुँच के उन्होंने क्या पैगाम दिया, इस्टेब्लिशमेंट को क्या पैगाम दिया, ये आपको बताते हैं। और वो क्या इरादा रखते हैं, उनके हवाले से क्या चीज़ें आ रही हैं, उनकी जान को कितना खतरा है, ये भी आपको बताते हैं। सो करते हैं आज का व्लॉग शुरू। पहले मैं बात करता हूँ बुशरा बीबी की। देखें, किसी भी इंसान के ला के तलफ़ात हों, लेकिन बुशरा बीबी वो खातून है जिन्होंने अपनी एक कही गई बात को सच साबित किया। वो बात क्या थी? वो बात ये थी कि उन्होंने कहा था कि मैं कभी अपने हामद की कमज़ोरी नहीं बनूंगी। उन्होंने इस चीज़ को साबित किया। वो जेल में रही, जेल में तकरीबन 1 साल गुजारा, फिर उनकी रहाई हुई, और जब रहाई हुई तो वो फ़ौरन से आके एक्टिव हो गई। वो लोगों को मोटिवेट करने लगी कि आपने निकलना है इमरान खान की रहाई के लिए। फिर जब लॉन्ग मार्च होता है तो वो निकलती हैं, इमरान खान की रहाई के हवाले से लॉन्ग मार्च करती हैं, और लॉन्ग मार्च को लेके वो डी चौक पहुंचती हैं। लेकिन डी चौक में उन्होंने कहा था कि मैं कभी भी अपने कारकुनान को अकेला नहीं छोड़ूंगी। वो गोली खाने के लिए तैयार थी, वो मरने के लिए तैयार थी। किसके लिए? अपने हामद के लिए। किसके लिए? इमरान खान के लिए। और वो उन्हें ज़बरदस्ती पकड़ के अली अमीन गंडापुर की जन्नत से गाड़ी में बैठाया गया, धकेला गया, धक्के दिए गए, लेकिन वो खातून फिर भी ना हारी। फिर उस खातून के वारंट जारी हुए, उस खातून को गिरफ्तार करने के हवाले से आर्डर जारी हुआ, तो वो खातून सीएम हाउस पेशावर से खुद गिरफ्तारी देने अडयाला जेल पहुंची। मतलब ये बहादुरी की मिसाल है और इस्तिकामत की मिसाल है। वो खातून पहुंची और अभी कई माह गुजर चुके हैं, बुशरा बीबी अभी तक जेल में है। जेल में गंदा पानी दिया जाता रहा। जेल में जब गर्मी थी तो शदीद गर्म पानी, जो टैंकी में गर्म पानी होता है, वो दिया जाता था। वो रूम टेम्परेचर के मुताबिक करके उसको इस्तेमाल करती थी। गंदला पानी दिया जाता था, लेकिन उन्होंने गिला शिकवा नहीं किया। और मुझे वो वक्त याद है कि जब मैं अडयाला जेल में गया था, एक ही दफ़ा गया था, और जब एक दफ़ा गया था तो बुशरा बीबी ने मीडिया से तब गुफ्तगू की थी। और मैं इस चीज़ जो मैं बात कर रहा हूँ, मैं अल्लाह को शाहद बना के, मैं गवाह बना के बात करता हूँ कि उन्होंने अपनी कोई एक बात नहीं की थी। उन्होंने तमाम बातें वो की थी जो इमरान खान के साथ जेल में बर्ताव किया जा रहा है, जो जेल में सलूक किया जा रहा है, इमरान खान को जेल में जिस तरह तंग किया जा रहा है। और फिर वहाँ एक और लम्हा था जिस चीज़ की इनको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ है कि इमरान खान अपनी अहलिया से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। और मैंने बताया कि इमरान खान इस तरह बाजू रख के बुशरा बीबी को बैठे हुए थे जो मैंने देखा। और फिर इमरान खान कह चुके हैं कि मेरी मुर्शद है, इन्होंने मुझे बहुत चीज़ें सिखाई, बहुत चीज़ें मैंने सीखी बुशरा बीबी से। खैर, अब उस वक्त के बाद कभी फैसल वाड़ा जैसे घटिया लोग आ जाते हैं, कभी कोई आ जाता है कि इमरान खान इसको तलाक दे, उसके बाद इमरान खान को रहा करेंगे। बंदा इनसे पूछे कि आपको तकलीफ़ क्या है, आपको बुशरा बीबी से क्या तकलीफ़ है, उन्होंने क्या किया है, आपका क्या बिगाड़ा है? लेकिन नहीं,
اور پھر اس کی یہ بھی ریزن ہے کہ بشریٰ بی بی سے ملاقات کے لیے کہا گیا، جو عمران خان کہہ چکے ہیں کہ جو اس ٹائم آرمی چیف ہیں جنرل آصف منیر، انہوں نے کہا کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں، تو بشریٰ بی بی نے انکار کر دیا، اور یہ ملاقات کا کہا گیا زلفی بہاری کی جانب سے کہ یہ پیغام اس کے تھرو گیا۔ بشریٰ بی بی نے انکار کر دیا کہ میں کیوں ملوں آپ سے۔ خیر، اب پھر جب 27ویں آئینی ترمیم ہوتی ہے، جب استثناء حاصل کیا جاتا ہے کہ آپ کو کبھی بھی کچھ نہیں پوچھا جائے گا، آپ کو کبھی کوئی سوال نہیں کیا جائے گا، جب 5 سال کی مدت میں اضافہ کیا جاتا ہے، جب اور قانون میں ترامیم کی جاتی ہیں، جب سپریم کورٹ کے سینئر ججز جسٹس منصور علی شاہ اور اس کے علاوہ جسٹس اطہر امین اللہ استعفیٰ دیتے ہیں، ریزائن کرتے ہیں، جب ہائی کورٹ کے جج جسٹس سردار اعجاز اسحاق صاحب ریزائن کرتے ہیں، جب ہائی کورٹ لاہور کے جج ریزائن کرتے ہیں، عین اس وقت یہ شوشہ چھوڑا جاتا ہے کہ لوگوں کی اٹینشن جو ہے وہ ڈائیورٹ ہو، اور ان کا کوئی کام نہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ لوگ ہمیں گالیاں دے رہے ہیں، لوگ لان تان ہم پہ کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یار ان کو شرم تو نہیں آتی، لیکن پھر بھی انہوں نے کہا کہ ہم اس طرح کا گھٹیا کردار کرتے ہیں تاکہ لوگوں کا دھیان اس طرف جائے، اور یقیناً جاتا ہے کیونکہ وہ عمران خان کی اہلی ہیں، لوگ بات کرتے ہیں ان پہ۔ تو عین اس وقت یہ تمام چیزیں کی گئی ہیں، اور آپ نے اپنی اٹینشن جو ہے وہ ڈائیورٹ نہیں کرنی، آپ نے سوال کرنا ہے، اپنے جواب مانگنا ہے، اور سوال پوچھے جائیں گے، سوال پوچھے جائیں گے۔ اس ملک میں عدلیہ کا کوئی وقار نہیں ہے، اس ملک میں عدلیہ کو تباہ کر دیا گیا ہے، اس ملک میں قانون نام کی چیز نہیں ہے، اس ملک میں انصاف لیٹ چکا ہے، اس ملک میں عدل نام کی چیز نہیں ہے، اس ملک میں جو پلڑا ہے وہ ایک جگہ باری کر دیا گیا ہے، انصاف بک چکا ہے، انصاف نام کی چیز نہیں ہے، اس ملک کے مقبول لیڈر کو جیل میں قید کیا گیا ہے، اس ملک کے مقبول لیڈر کی جو اہلیہ ہیں انہیں جیل میں قید کیا گیا ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد جیسی خواتین کو، صنم جاوید، فلک جاوید، عمر سرفراز، میاں محمود رشید، اعجاز چودھری جیسے لوگوں کو جیل میں ڈالا گیا ہے، ملٹری کسٹڈی میں حسان نیازی جیسے لوگوں کو ڈالا گیا ہے۔ تو یہ سوال کیوں نہ کریں، جواب کیوں نہ مانگیں؟ تو خیر عین اس وقت یہ چیزیں کی گئی ہیں، لیکن تمام لوگ جانتے ہیں کہ اس ملک میں کون سا راہ چل رہا ہے، کون سا نظام چل رہا ہے، یہ تمام لوگ جانتے ہیں۔ اب میں بات کرتا ہوں سہیل افریدی کی۔ سہیل افریدی آج دیر گئے، اور یہ جو آپ کے میں کہتا ہوں نا وہ دیر گئے، وہ صرف ایک دورہ نہیں ہوتا، وہ صرف یہ نہیں ہوتا کہ وہ ایک جگہ گئے ہیں، جا کے جلسہ کر کے واپس آ گئے، بلکہ یہ ایک بہت بڑی موبلائزیشن ہوتی ہے، بلکہ یہ ایک مومنٹم بنایا جاتا ہے، بلکہ یہ لوگوں کو تیار کیا جاتا ہے، لوگوں سے عہد لیا جاتا ہے، لوگوں سے بات چیت کی جاتی ہے، لوگوں کو اعتماد میں لیا جاتا ہے، جو سہیل افریدی کر رہے ہیں، جو اس سے پہلے کرنا چاہیے تھا وہ اب ہو رہا ہے۔ ایک طرف ڈیولپمنٹ کے کام کیے جا رہے ہیں، ایک طرف گورننس پہ زور دیا جا رہا ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ لوگوں کو بھی تیار کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ صوبہ، اس صوبے کے ووٹ، اس صوبے میں جو مینڈیٹ دیا گیا وہ عمران خان کو دیا گیا، اور عمران خان جیل میں قید ہیں، تو ورکر عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں، ورکر ڈیچو کا نعرہ لگاتے ہیں، اڈیالہ جیل کا نعرہ لگاتے ہیں۔ آج سہیل افریدی دیر پہنچ کے انہوں نے افتتاح کیا۔ اب میں نے سب سے پہلے کہا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، جس کا وہ کئی دفعہ کہہ چکے ہیں، اور آف دی ریکارڈ بھی اس بات کا کہہ چکے ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، لیکن وہ انسان اپنے لیڈر کی طرح، عمران خان کی طرح اللہ پہ کامل یقین رکھنے والا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ وہ نہیں جھکے گا، وہ نہیں جھکتا تو میں کیوں آپ کے آگے جھکوں، میں نہیں جھکوں گا، میں ہار نہیں مانوں گا، میں اپنے لیڈر کی طرح لڑوں گا، اور اس کی رہائی کے لیے ہر وقت کام کروں گا جو مجھے کرنا چاہیے۔ یہ صورتحال ہے اس ٹائم، ملکی صورتحال۔ باقی سیاسی صورتحال کیا ہوتی ہے، عمران خان کے کیسز کے حوالے سے ملک میں کیا چیزیں کرتے ہیں خود کو طاقتور بنانے کے لیے، وہ طاقتور لوگ کیا کرتے ہیں جو ایک جیل میں بیٹھے قیدی سے ڈرتے ہیں، اور آپ اندازہ لگائیں۔ دیکھیں اس بات کو سوچیں، ایک میں نارمل وے میں گفتگو کرتا ہوں کہ عمران خان کو کتنا ٹائم ہو گیا، 2.25 سال ہو گئے ہیں جیل میں قید۔ 26ویں ترمیم کی وہ جیل میں قید تھے، 27ویں ترمیم کی وہ جیل میں قید ہیں، مطلب وہ جیل میں بیٹھا انسان کتنا خطرناک ہے، کتنا ڈرتے ہیں اس انسان سے کہ اگر وہ باہر آ گیا تو وہ ہمیں پکڑ لے گا، وہ پوچھے گا، وہ حساب مانگے گا۔ خیر وہ انسان جیل میں بیٹھ کے جیت چکا ہے، باقی جو صورتحال ہوگی آپ کو بتائیں گے، دکھائیں گے۔ دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔